बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। कराची क्यूमाबाद में 1.5 साला बच्ची को ज़्यादती का निशाना बनाया गया और उसके बाद बच्ची की मौत वाक़या हो जाती है। इस हवाले से कराची में एहतजाज भी किया जा रहा है और इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे भी आवाज़ बुलंद की जा रही है। मुल्ज़िम मनान, जो कि पहले दिन से जिस्मानी रिमांड के दौरान भी पागल और बच्चा बनने की कोशिश करता रहा, अदालत की तरफ से उसके हवाले से क्या फैसला सामने आया है, क्या वाकई इसे नाबालिगों की जेल में भेजा जाएगा? और इस हवाले से मुल्ज़िम मनान की नानी वो भी सामने आ चुकी हैं और वो अपने नवासे को नाबालिग और बच्चा साबित करने के लिए इस वक्त मुख्तलिफ वकला को भी हायर कर रही हैं और इसके लिए प्रॉपर तैयारी की जा रही है कि ड्यूरिंग ट्रायल किस तरीके से मनान को इस सारे मामले में से निकालना है। बच्ची की वालिदा फिजा वो इस हवाले से क्या कहती हैं कि अदालत की तरफ से जो ये डिसीजन सामने आया है वो इससे मुतमईन है या नहीं है, क्योंकि ये इस किस्म का केस है कि जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा खौफ व हरास फैला। इस केस की वजह से खौफ व हरास भी फैला और इसमें दहशतगर्दी एक्ट दफात शामिल करने की बजाय इस मुल्जिम को फ़िलहाल जुडिशल कर दिया गया है। और क्या इसकी ये सज़ा है कि इसे जुडिशल कर दिया जाए और इसे अब मुख्तलिफ जेलों में रखा जाए, या कि इसकी ये सज़ा बनती थी कि फौरी तौर पर ही इसका खात्मा कर दिया जाता, क्योंकि जिस किस्म का हीनियस क्राइम इसने किया था इसको इतनी मोहलत नहीं मिलनी चाहिए थी। तो इस हवाले से मुख्तलिफ जो इनके रिश्तेदार हैं, बिलखुसूस मनान के रिश्तेदार, वो इस वक्त मैदान में आ चुके हैं और उनकी तरफ से एक तो इस बच्ची की जो वालिदा हैं उनको प्रेशराइज किया जा रहा है कि मनान मुल्जिम जो है वो एक पागल बच्चा है और उसके साथ दीगर लड़के शामिल थे, लेकिन अब लड़कों को इस मामले में से निकाल दिया गया है, क्योंकि मनान की जो नानी है वो तो अब खुलम खुला ये बात कह रही हैं कि मनान को मजबूर किया गया उसके दोस्तों की तरफ से, क्योंकि इसमें एक उमर नामी लड़का और इसी तरह एक कब्रिस्तान का लड़का जो कि मनान के दोस्त हैं उनके बारे में बताया जा रहा था कि उन्होंने ये बच्ची मंगवाई है। लेकिन जब ये सीसीटीवी फुटेजेस देखी गई हैं तो इसमें वाज़ह तौर पे देखा जा सकता है कि मनान बच्ची को लेके जा रहा है तो तब भी अकेला है, जब बच्ची को वापस ला रहा है तो तब भी अकेला है। लेकिन इसमें फ़र्क सिर्फ ये नज़र आ रहा है कि बच्ची को जब वो लेके गया तो बच्ची बिल्कुल फ्रेश है और जाग रही है, लेकिन जब वो बच्ची को वापस लाता है तो उन सीसीटीवी फुटेजेस में देखा जा सकता है कि बच्ची उसके कंधे पे गिरी हुई है, यानी बच्ची उस वक़्त निढाल और बेहोश थी। अब जो जाए वकुवा है वहाँ पे पहले से मुल्ज़मान मौजूद हों, इस हवाले से पुलिस ने क्यों नहीं कोई सुराग लगाया। इसमें सिर्फ एक मुल्ज़िम जो उमर है उसको इन्वेस्टिगेट किया गया और पुलिस का ये कहना है कि उमर अपने काम पे मौजूद था। इस हवाले से उन्होंने प्रूफ भी दिए हैं, तो वो कहते हैं कि इसमें उन्हें ऐसा लगता है कि सिर्फ मनान ही मुल्ज़िम है, लेकिन सारा मामला अब डीएनए पे छोड़ दिया गया है और जो इसके डीएनए टेस्ट हैं वो कराची की बजाय लाहौर फोरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री से करवाए गए हैं और इनका जो नतीजा है वो बताया जा रहा है कि तकरीबन 1 से 2 माह में आएगा और ये जो दरिंदा है ये तब तक अब जेल में रहेगा। पुलिस ने मुल्जिम का 164 का बयान भी रिकॉर्ड नहीं करवाया, यानी कि मजिस्ट्रेट के सामने जो मुल्जमान का 164 का बयान होता है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। ट्रायल कोर्ट में जाके ये जो बयान होता है इसकी वजह से जो मुल्जमान हैं उनको सज़ा हो सकती है। ट्रायल कोर्ट में जाकर 164 का बयान बहुत अहमियत का हामिल होता है, लेकिन इस मुल्जिम का 164 का बयान क्यों नहीं करवाया गया? पुलिस वाले इस हवाले से क्या कहते हैं कि ये जो लड़का है ये जिस किस्म की हरकत थाने में करता रहा है और पुलिस ने इसको जब 164 के बयान के लिए कहा तो इस मुल्ज़िम का आगे से क्या कहना था। तो कराची में ये जिस किस्म का अंधोनाक वाक़या हमारे सामने आया, मुल्ज़िम मनान को अदालत में पेश किया गया। चूँकि उसके जिस्मानी रिमांड की मुद्दत अब ख़त्म हो चुकी थी, उसे अदालत में पेश किया गया और इस दौरान वकला की तरफ से जो दलाइल दिए गए तो इसी बात पर जोर दिया गया कि मनान, जिसकी उम्र 17 साल बताई जाती है, इसको नाबालिग या बच्चा ना समझा जाए या पागल ना समझा जाए। जैसे कि मनान के घर वाले हैं उनकी तरफ से ये बार बार पुलिस के पास भी जाके जोर दिया गया कि ये बच्चा है और नाबालिग है, लिहाजा पुलिस ने फ़िलहाल इसका 164 का भी बयान रिकॉर्ड नहीं किया और दूसरा जब इसको अब अदालत में पेश किया है तो वकला की तरफ से ये दलाइल दिए गए कि इसको बालिग ही तस्लीम किया जाए। जिस किस्म का हीनियस क्राइम इसने किया है जिसकी वजह से खौफ व हरास भी फैला और एक 1.5 साला बच्ची के साथ जिस किस्म की दरिंदगी इसने की, उसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो भी जज साहब के सामने रखी गई और उसके ऊपर बात की गई, जिसकी वजह से अदालत ने एक बड़ा फैसला दिया और इस फैसले की बिना पर अब ये जो मुल्जिम है
اس کو نابالغ نہیں تصور کیا جائے گا، یعنی کہ اس کو بالغ تصور کرتے ہوئے عدالت کی طرف سے جو فیصلہ سامنے آیا ہے اس میں باقاعدہ یہ مینشن کیا گیا ہے کہ ملزم کو سینٹرل جیل میں منتقل کر دیا جائے، یعنی کہ اس کو جوینائل جیل کے بجائے جو بچوں کی جیل ہوتی ہیں اس کی بجائے سینٹرل جیل میں جہاں پہ عام قیدی ہوتے ہیں وہیں پہ اس کو شفٹ کیا جائے، اور اب یہ وہیں پہ رہے گا تب تک جب تک کہ جو ڈی این اے کی رپورٹس ہیں لاہور فورینسک سائنس لیبارٹری سے وہ نہیں آ جاتی ہیں، اور اس میں یہ تعین نہیں ہو جاتا کہ ملزم منان کی طرف سے جو کہا جا رہا ہے کہ اس کے ساتھ اور بھی لوگ تھے، اور اگر تھے تو ڈی این اے میں ایک چیز کلیئر ہو جائے گی کہ کتنے لوگ تھے، اور ڈی این اے سے تمام چیزیں ثابت ہو جائیں گی، اور سارا معاملہ جو ہے اب یہ ڈی این اے کے اوپر جا کر چھوڑ دیا گیا ہے۔ وہ اس لیے کہ رپورٹس آنے میں ابھی ٹائم ہے، لہٰذا ملزم کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہو چکا ہے۔ جتنے دن یہ ریمانڈ پہ تھانے میں رہا ہے ڈیلی بیسس پہ بچی کی والدہ جو ہیں فضا وہ وہاں پہ جاتی رہی ہیں، اور ان کے سامنے یہ جو ملزم ہے یہ نہ صرف گندے اشارے کرتا تھا، گندی حرکات کرتا تھا، بلکہ مسکراتا تھا، ہنستا تھا، کہکے لگاتا تھا، اور ان کی بیٹی کے ساتھ اس نے جو بھی کیا ان کو بڑے ہی گندے انداز میں بتاتا رہا ہے، جس کی وجہ سے ملزم کا یہ جو پاگل ہونے والا ڈرامہ ہے یہ اب بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ تو ملزم منان کا یہ جو ڈرامہ تھا پاگل ہونے کا فی الحال یہ اب بری طرح فلاپ ہو چکا ہے، لیکن اس کی جو نانی ہے جو کہ اس بچی کی والدہ کی سگی پھپھو ہیں وہ اب میدان میں آ گئی ہیں، اور اس کے لیے اب وہ باقاعدہ جو اس ملزم کی پیدائشی پرچی ہے اور دیگر چیزیں ہیں، جیسے ہی یہ کیس ٹرائل کورٹ میں جائے گا تو اس کے لیے اب بھرپور ملزمان کے رشتہ دار ہیں وہ یقیناً اس کی تیاری کے ساتھ عدالت میں آئیں گے۔ بڑے ہی افسوس کا مقام ہے کہ اس درندے کے جو رشتہ دار ہیں وہ اس کو بچانے کے لیے کس طریقے سے تگ و دو کر رہے ہیں، جتنا ہینیس کرائم اس نے کیا اور جس طرح کا گھنونا فعل اس نے کیا ہے، اس کے رشتہ داروں کو تو چاہیے تھا کہ اس کو موقع پہ خود ہی سزا دے دیتے، لیکن بجائے کہ اس کو وہ کوئی سزا دیتے وہ اس کو بچانے کے لیے اب اس کو بچہ ثابت کرنے کے لیے کہ اسے جوینائل جیل جو ہے وہاں پہ بھیجا جائے، اور عدالت کا جو فیصلہ ہے اس کو بھی چیلنج کرنے کے لیے مکمل تیاری کی جا رہی ہے۔ چونکہ کورٹ کی طرف سے یہ اب آرڈر جیسے ہی پولیس کو موصول ہوا ہے تو ملزم منان کو ایڈلٹ کی جو جیل ہے وہاں پہ منتقل کر دیا گیا ہے، اور اب یہ ٹرائل میں ثابت کریں گے کہ یہ 18 سال کا ہے یا نہیں ہے۔ یہ معاملہ تو اب ایک طرف ہے، لیکن اب سب سے بڑا جو اس وقت سوال پیدا ہوتا وہ یہ ہے کہ جو ڈی این اے رپورٹس ہیں ان میں کیوں ڈیلے کیا جا رہا ہے؟ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے، اور اس کو ڈیلے کرنے کی بجائے ہنگامی بنیادوں پہ بھی اس کی رپورٹ جلدی تیار ہو سکتی تھی، لیکن فی الحال ایسا معاملہ نہیں سامنے آیا، اور اس حوالے سے پولیس کا یہ کہنا ہے جو کہ اس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں ان کا یہ بتانا ہے کہ تقریباً 2 مہینے لگیں گے۔ اس کا جو ڈی این اے کا سیمپل بھیجا گیا ہے اس کی رپورٹس آئیں گی، اور اس کے بعد پھر یہ ٹرائل کا آغاز ہوگا۔ تو منان کو جو کہ جوینائل جیل یعنی کہ بچوں کی یا نابالغوں کی جیل ہے اس میں بھیجنے کے لیے بھرپور کوشش ایک طرف اس کے خاندان کی طرف سے کی جا رہی تھی، لیکن جیسے ہی اس کو سینٹرل جیل میں منتقل کیا گیا ہے تو اب جو منان کی نانی ہیں وہ اس وقت کافی وویلا بھی مچا رہی ہیں، اور جو بچی کی والدہ ہے اس کے اوپر اس وقت بہت زیادہ پریشر ہے، اور پریشر بلڈ کرنے کی بھی یہی وجہ ہے کہ اس ملزم کو جو کہ ایک درندہ ہے، جنسی بھیڑیا ہے، انسان کے روپ میں ایک جانور ہے، تو اس کو بچانے کے لیے اب خاتون کو یعنی کہ بچی کی والدہ کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، ان کے گھر والوں کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، اور یہ پریشر پہلے دن سے ہی بلڈ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جتنے بھی بچوں کے ساتھ بالخصوص ریپ کیسز ہیں، بچیاں ہیں، بچے ہیں، ان میں چونکہ بہت ہی قریبی رشتہ دار ملوث ہوتے ہیں، بہت قریبی جاننے والے، کیونکہ بچے جو ہیں وہ انہی کے ساتھ ہی جاتے ہیں کہیں جن کے ساتھ وہ مانوس ہوتے ہیں، تو لہٰذا اس میں قریبی لوگ چونکہ ملوث ہوتے ہیں، اور بعد میں پھر یہی پریشر بلڈ کیا جاتا ہے اس طرح کے واقعات میں۔ فرسٹ آف آل تو اس کا مقدمہ ہی درج نہ کیا جائے، یعنی کہ مقدمہ درج نہ کروایا جائے، عزت کا معاملہ آ جائے گا، اور دوسرے نمبر پہ اگر اس کا کوئی مقدمہ درج ہو بھی جاتا ہے تو پھر وہ مدعی فیملی ہوتی ہے ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے کہ ملزم کو کسی طریقے سے اس سارے معاملے میں سے نکالا جائے، اور کتنے ملزمان ہیں، کتنے ریپ کیسز کے ملزمان ہیں جو ابھی تک جیلوں میں کئی سالوں سے پڑے ہوئے ہیں، انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی سزا نہیں ہے، اور یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اس طرح کے کرائم میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر ہم جوینائل جیل کے حوالے سے بات کریں جس کے بارے میں منان کے جو گھر والے ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ سٹرگل کر رہے ہیں،
تو اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ کیوں چاہتے ہیں کہ جوینائل جیل میں اس کو بھیج دیا جائے، کیونکہ وہاں نہ تو کوئی مشقت کرنی پڑے گی، نہ وہاں پہ کسی قسم کی ان کو کوئی سزا ہوگی، نہ کوئی اس طرح کا کام کروایا جائے گا جس طرح کے سخت کام جیلوں کے اندر، جیسے کہ سینٹرل جیل میں جو بالغوں کی جیل ہوتی ہے وہاں پہ کروائے جاتے ہیں۔ تو جوینائل جو جیل ہوتی ہیں چونکہ اس میں انڈر ایج لوگ ہوتے ہیں، انڈر ایج بچے ہوتے ہیں، اس میں ان کی جو دماغی تربیت ہے یا کونسلنگ ہے وہ کی جاتی ہے، انہیں سمجھایا جاتا ہے، لکھایا پڑھایا جاتا ہے۔ اور جو جوینائل جیل کے اندر ملزمان موجود ہوتے ہیں چونکہ وہ بچے ہوتے ہیں، مائنر ہوتے ہیں، تو ان کو نا سمجھ تصور کرتے ہوئے انہیں ہر طرح کی سہولیات بھی وہاں پہ فراہم کی جاتی ہیں، اور وہاں پہ باقاعدہ کونسلنگ کروائی جاتی ہے، تربیتی پروگرامز میں ان کو پارٹیسپیشن دلوائی جاتی ہے، ان کی ذہنی تربیت کے حوالے سے کام کیا جاتا ہے، کیونکہ جوینائل جیل کے اندر جتنے بھی بچے ملزمان کے طور پہ موجود ہوتے، خواہ وہ قتل کے ہی ملزم کیوں نہیں ہوتے، ان کو ایک نہ ایک دن وہاں سے نکال ہی دیا جاتا ہے باہر، کیونکہ کسی کو کوئی اس طرح کی سزا نہیں ہوتی، اور ان پہ جو سختی ہے جوینائل جیل کے اندر وہ نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، کیونکہ یہ مائنر ہوتے ہیں اور جس کی وجہ سے ان کے اوپر وہ والی سختیاں نہیں کی جاتی ہیں۔ تو لہٰذا منان جو کہ 17 سال کا ہے، مگر اس نے جو حرکت کی ہے وہ کسی صورت بھی ٹالیریٹ نہیں کی جا سکتی، اور اس جنسی درندے کو مائنر قرار دے کر یا بچہ اور پاگل سمجھ کر جوینائل جیل میں بھیج کر کچھ عرصے کی سزا دینا یہ بہت بڑا ایک خطرہ ہے، بلکہ یہ تو وہاں پہ جو بچے آلریڈی ملزمان کے طور پہ موجود ہیں یہ ان کی بھی ذہنیت خراب کرے گا اگر اس کو وہاں پہ بھیج دیا جاتا ہے، کیونکہ اب اس کو جیسے کہ عدالتی احکامات کی روشنی میں سینٹرل جیل میں منتقل کر تو دیا گیا ہے، لیکن دوسری طرف جو اس کے رشتہ دار ہیں وہ تو پوری تگودو کر رہے ہیں کہ جیسے ہی ٹرائل کورٹ میں یہ کیس سامنے آئے گا تو وہ پوری اپنی سر توڑ کوشش کریں گے کہ اس کو مائنر ڈکلیئر کروائیں، اور مائنر ڈکلیئر کروانے کے بعد سب سے پہلی ان کی اچیومنٹ یہی ہوگی کہ اسے جوینائل جیل میں بھیج دیا جائے۔ تو یہ ساری تگودو اس کے رشتہ داروں کی کرنے کا مقصد کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ اسے سزا سے بچایا جائے، اگر پھانسی کی سزا ہوتی ہے یا عمر قید کی سزا ہوتی ہے تو کسی طریقے سے اسے اس میں سے نکلوایا جائے، اور یہ جو بچوں کی جیل ہے وہاں پہ اس کو بھیج دیا جائے کہ اسے وہاں زیادہ سے زیادہ کتنی سزا ہو جائے گی، 5 سے 7 سال ہو جائے گی، اس سے زیادہ تو نہیں ہوگی، جو کہ ایک بہت ہی الارمنگ سچویشن ہوگی اگر کہ کچھ ایسا آگے جا کے ڈیسیژن ہوتا ہے، کیونکہ یہ جس قسم کا درندہ ہے، کیونکہ اس کو ہم درندہ ہی بولیں گے، جو اس نے حرکت کی ہے وہ انسانوں والی نہیں ہے، تو لہٰذا اس کو اگر کسی بچوں کی جیل میں بھیج دیا جاتا ہے اور یہ وہاں سے کچھ سالوں بعد نکل کے آتا ہے تو یہ اس سے بڑا کرمنل بن چکا ہوگا، کیونکہ یہ تو آلریڈی ایکسیپٹ کر رہا ہے، جو اس کی انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس میں اس نے خود بتایا ہے کہ اس نے اس چھوٹی 1.5 سالہ بچی سے پہلے 3 بچوں کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا ہے، جس میں کہ 2 بچیاں بتائی جا رہی ہیں اور 1 بچہ، اور ان کے گھر والوں نے پتہ نہیں کس وجہ سے خاموشی اختیار کیے رکھی، جیسے کہ ہوتا ہے زیادہ تر لوگ اس طرح کے کیسز رپورٹ ہی نہیں کرواتے ہیں۔ اس کی جو سزا کا معاملہ ہے اس کو لٹکانے کی بجائے اس کے اوپر فوری طور پہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے تھا تاکہ اس درندے کا یہیں پہ خاتمہ کر دیا جاتا۔ 1.5 سالہ بچی کی والدہ فضا کا بتانا ہے کہ جب یہ عدالت کے اندر ہیرنگ ہوئی ہے تو ان کے جو وکلا ہیں ان کی طرف سے یہ پوائنٹ ریز کیے گئے تھے کہ اسے 18 سال کا ہی تصور کرتے ہوئے اس نے جو گھناؤنا جرم کیا ہے اس کے مطابق اسے سزا دی جائے اور اس میں کسی قسم کی رعایت نہ برتی جائے، چونکہ یہ رعایت ڈیزرو کرتا ہی نہیں ہے، تو اس لیے اس کے خلاف جتنی جلدی ایکشن ہو سکتا ہے یا اس کی جو سزا ہے وہ جلد سے جلد اس پہ امپلیمنٹ کیا جائے۔ اب والدہ تو مختلف پروٹیسٹ بھی کر رہی ہیں، سڑکوں پہ نظر آ رہی ہیں، بچی کے لیے بڑے پیمانے پہ پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، اور یہی شاید وہ پریشر ہے جو بیلڈ ہوا، سوشل میڈیا کے اوپر بھی اس کی آواز اٹھائی جا رہی ہے، اور جس کی وجہ سے یہ ملزم ہے فی الحال اسے سینٹرل جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس ملزم کو جب عدالت میں پیش کیا گیا ہے تو یہ وہاں جج کے سامنے جو حرکات کرتا رہا ہے وہ یہی تھی کہ یہ اپنا سر ہلاتا رہا، عجیب طریقے سے اپنے ہاتھوں کو مروڑتا رہا اور گندے گندے سے عجیب و غریب سے اپنے منہ بناتا رہا کہ کسی طریقے سے جو جج صاحب ہیں وہ بھی یہ سمجھیں کہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے۔ اب اس کا جو 164 کا بیان ہے وہ کیوں نہیں پولیس نے ریکارڈ کروایا؟ پولیس کا یہ بتانا ہے کہ جب ملزم منان کو یہ کہا گیا کہ اس کا 164 کا بیان مجسٹریٹ کے سامنے ہونا ہے اور جو چیزیں اس نے پولیس کے سامنے ایکسیپٹ کی یا کہ بچی کی والدہ کے سامنے ایکسیپٹ کی ہیں،
सेम वही चीज़ें उसने वहाँ पे रिकॉर्ड करवानी है, जिस पे कि ये जो पागल और बच्चा इस मुलजिम को कहा जाता है, इसने दो टोक पुलिस को आगे से जवाब दिया कि मैंने ये सब कुछ नहीं किया और मैं वहाँ जाके भी बताऊंगा कि पुलिस वालों ने मेरे ऊपर तशद्दुद किया है, मुझे मारा है बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से मैंने वहाँ ये मान लिया, लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। तो यानी मुलजिम आप देखें कि कितना शातिर है और कितना चालाक और मकार है कि उसने ये मुकम्मल तैयारी कर रखी थी कि अगर 164 के बयान के लिए उसे ले जाया जाएगा तो वो वहाँ पे अपना बयान रिकॉर्ड करवाने की बजाय ये कहेगा कि उसने ये सब कुछ नहीं किया। तो अगर मजिस्ट्रेट के सामने ये बयान हो जाता तो पुलिस का ये कहना है कि उससे ये केस मजीद कमज़ोर हो जाना था, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था पुलिस वालों को कि ये मुलजिम मजिस्ट्रेट के सामने जाके किसी तौर पर भी ये बयान रिकॉर्ड नहीं करवाएगा। तो पुलिस का ये कहना है कि हमने इसका 164 का बयान इसीलिए रिकॉर्ड नहीं करवाया कि ये इस तरह की कोई चाल चलते हुए इस मामले में से कहीं बाहर ना निकल जाए। अदालत के अंदर सीसीटीवी फुटेजेस भी दिखाई गई हैं, जिनमें के वाज़िह तौर पे देखा जा सकता है कि इसने बच्ची को उठाया हुआ है और उसको ले जा रहा है, और जब वापस लाया तब भी ये अकेला है, लेकिन जाइव कुआ के ऊपर चूंकि कोई सीसीटीवी कैमरा ही मौजूद नहीं था तो उसकी जो फुटेजेस हैं वो फ़िलहाल पुलिस ने हासिल नहीं की हैं। हो सकता है कि पुलिस सीरियस लेती इस मामले को तो कहीं ना कहीं से कोई सीसीटीवी फुटेजेस उस एरिया की मिल जाती, लेकिन फ़िलहाल पुलिस का कहना है कि वो वाली सीसीटीवी हमारे पास नहीं है, और जो दो लड़के थे, उमर और एक कब्रिस्तान वाला लड़का, उन दोनों को इन्वेस्टिगेट किया गया है, लिहाजा वो तो कहते हैं कि उनका इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन फिर भी जो डीएनए रिपोर्ट है वो आएगी तो उसके बाद ये डिसीजन हो जाएगा कि वो लड़के इसके साथ शामिल थे या नहीं थे। ये तमाम चीज़ें क्लियर होने के बाद ट्रायल कोर्ट के अंदर केस फिर चलाया जाएगा। बच्ची के जो वालिदैन हैं यानी वालदा हैं और उनके वालिद भी प्रोटेस्ट में आते हैं, उनका यही मुतालबा है कि इसको किसी सूरत भी स्पेयर ना किया जाए, इसका ट्रायल प्रॉपर एक मुजरिम के तौर पे, जो कि एक बालिग मुजरिम होता है, उसके तौर पे चलाया जाए। इस हवाले से प्रोटेस्ट अभी भी हो रहे हैं। वालदा का तो यही कहना है कि वो तब तक खड़ी रहेंगी जब तक कि ये कब्र तक नहीं पहुंच जाता है। इसका दोबारा से एक पीसफुल प्रोटेस्ट किया जा रहा है, और ये जो एहतजाज है ये 3 तलवार पर इतवार के रोज यानी कि 23 अगस्त को होगा। लिहाजा इसका 164 का बयान नहीं हुआ है, जो कि अहमियत का हामिल था, लेकिन उसके पीछे जो पुलिस वजूहात बता रही है वो एक तरफ, वो बयान होना भी बहुत ज़रूरी था। तो मुलजिम मनान जो है इस वक्त इसकी जो नानी है वो एक वकला की टीम भी हायर कर चुकी हैं। जैसे ही ये ट्रायल कोर्ट में मामला जाएगा तो फिर ये चीज़ सामने आएगी किस तरीके से अदालत के अंदर इस मुलजिम को माइनर डिक्लेयर करने के लिए कौन से एविडेंस वहाँ पे रखे जाते हैं, और फिर ये देखना होगा कि आगे इस केस का क्या बनता है। अभी तो फिलहाल मुलजिम को भेज दिया गया है जेल के अंदर। इस वक्त सोशल मीडिया का प्रेशर है। वालिदैन के लिए इस खबर के तवज्जो से एक दफ़ा फिर यही पैगाम है कि अपने बच्चों के ऊपर कड़ी नज़र रखें, अपने बच्चों की खुद हिफाजत करें। किसी भी अपने करीबी, बहुत जानने वाले को, करीबी रिश्तेदार को, कज़न्स हैं, जो भी कोई रिश्ता है, उसके ऊपर कभी भी अंधा एतमाद नहीं करें अपने बच्चों के मामले में, क्योंकि बच्चे तो ना समझ हैं लेकिन आप समझदार हैं। और ना ही अपने बच्चों को बाहर चीज़ लेने के लिए भेजें इस तरह जिस तरह आप अपने बच्चों को चीज़ लेने के लिए भेज देते हैं, और उसके बाद फिर जिस हालत में बच्चे वापस आते हैं वो पूरी ज़िंदगी का पछतावा ही रह जाता। मैं ही उसकी माँ थी, मैं ही उसका बाप थी, मैं उसके लिए कमाती हूँ। फैमिली मेंबर है, मेरी पुप्पो का नवासा है। मैं पहले भी आता था, उसके अपने भी पेरेंट्स नहीं है ना, वो बहन बोलता होता था, वो ले जाता था अक्सर उसको बाहर, लेकिन उससे उन लड़कों ने बुलवाई है। उन लड़कों ने उसको बोला कि ये बच्ची हमारे पास लेकर आओ, इस वजह से वो लेकर गया था। वो मेरी इकलौती बेटी थी। ये देखो ना, सारा घर ऐसे ही बड़ा हुआ है, कोई भी नहीं है मेरे पास। मैं अकेली यहाँ रहती थी ना, उसके बाबा ने मेरे को छोड़ दिया था। वो छोटी सी थी ना, 16 दिन की, उसके बाबा ने मेरे को छोड़ दिया। मैं ही उसकी माँ थी, मैं ही उसका बाप थी। तो ये वालदा ने जो इस लड़के के साथ ताल्लुक था वो बता भी रही हैं, और बहन कहता था इस बच्ची को, लेकिन आप देखें कि उसने इस बच्ची के साथ जो दरिंदगी ढाई, जो जुल्म किया इस बच्ची के साथ, कि जब बच्ची के साथ सब कुछ किया जा रहा था कि उस बच्ची के मुंह में एक प्लास्टिक का फीडर भी डाल दिया गया, जो कि मुलजिम ने दुकान से खरीदा था, और इसके साथ साथ उसने एक नया डायपर भी इस बच्ची को घर से ले जाने से पहले खरीद लिया था, उसी दुकान से जहाँ से बच्ची की वालदा डायपर खरीदती थी, ताकि उन्हें शक ना हो कि ये कोई बदला हुआ डायपर है। तो लिहाजा अपने बच्चों को सेफ रखें, ये आपका फ़र्ज़ है, किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं करें। इस केस के हवाले से मज़ीद अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।